पाक अफगान सरहद पर तैनात पाक फौज के जवान मादर वतन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म हैं। बाजोड़ बॉर्डर पर हरदम तैयार पाक फौज के जवान का कहना है कि रात को अफगान सरहद की जानिब से फायरिंग की गई। कहा कि अफगान तालिबान को अंदाज़ा नहीं कि उन्होंने किस कौम को ललकारा है। दहशत गर्दों बिलखुसूस अफगान तालिबान के मुतादिद ठिकानों को निशाना बनाकर तबाह कर दिया है। अफगानियानो تاسو په اوس موږ ښیو چې تاسو موږ سره څنګه پنګه واخیستله. دا پوسټ هم د نه قبضه کو، دا جنډه هم په خپله ولګوله او دغسې به درځو کابل به تاسو نه فتح کوو او تاسو ته به ښیو چې تاسو موږ 40 کاله ساتلې او اوس موږ سره تاسو پنګه اخلئ. اوس به تاسو خپل اوقاتو پته لګي. پاکستان همیشه زنده باد. पाक अफगान सरहद पर तैनात पाक फौज के जवान मादर वतन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म हैं। बाजोड़ बॉर्डर पर हरदम तैयार पाक फौज के जवान का कहना है कि रात को अफगान सरहद की जानिब से फायरिंग की गई। कहा कि अफगान तालिबान को अंदाज़ा नहीं कि उन्होंने किस कौम को ललकारा है। दहशत गर्दों बिलखुसूस अफगान तालिबान के मुतादिद ठिकानों को निशाना बनाकर तबाह कर दिया है। अफगानियानो تاسو په اوس موږ ښیو چې تاسو موږ سره څنګه پنګه واخیستله. دا پوسټ هم د نه قبضه کو، دا جنډه هم په خپله ولګوله او دغسې به درځو کابل به تاسو نه فتح کوو او تاسو ته به ښیو چې تاسو موږ 40 کاله ساتلې او اوس موږ سره تاسو پنګه اخلئ. اوس به تاسو خپل اوقاتو پته لګي. پاکستان همیشه زنده باد.